अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरस कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है सिफ़ात कामरानी। सूरह असर कुरान करीम की मुख्तसर सूरत है जो कि 3 आयात पर मुश्तमिल है, लेकिन मानी का एक जहां उसमें पोशीदा है। यूं कह सकते हैं कि पूरे कुरान करीम का खुलासा इन 3 आयात में बयान कर दिया गया है। इसलिए बज़ रवायात में आता है कि सहाबे कराम जब आपस में मिलते थे तो एक दूसरे को सूरह असर सुनाते थे। तिबरानी इन अब्दुल्ला बिन फहस रज़ियल्लाहु अन्हा। सूरह असर सुनाने का मतलब ये था कि वो एक मुसलमान होने की हैसियत से ज़िंदगी का मकसद और कुरान का पैगाम एक दूसरे के सामने बयान कर देते थे। इमाम शाफ़िई रहमतुल्लाह अलैह इस सूरत के बारे में फरमाते थे कि अगर इंसान सिर्फ इसी सूरत में तदब्बुर कर लें और फिर उस पर अमल भी कर लें तो इनकी निजात के लिए काफ़ी हो जाए। इस सूरत के आगाज़ में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने असर की कसम खाकर फरमाया है कि इंसान खसारे में है। असर से मुराद वक्त असर भी हो सकता है। गोया इंसान को मुतनबा किया गया है कि तुम्हारी ज़िंदगी बस इतनी ही है जितना असर और मगरब के दरमियान वक्त होता है। लिहाजा अपने आप को इस तजारत में लगा दो जिसमें खसारे का कोई इम्कान नहीं। असर से नमाज असर भी मुराद ली गई है क्योंकि नमाज असर की बहुत ज़्यादा अहमियत बयान की गई है। एक हदीस में अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसकी नमाज असर फौत हो गई उसके अहलो अयाल और मालो दौलत सब कुछ लुट गए। सूरतुल बकर की आयत 238 में, जिसमें तमाम नमाजों खुसूसन दरमियानी नमाज की मुहाफ़िज़त का हुक्म दिया गया है, तो दरमियानी नमाज से अक्सर उलमा ने नमाज असर मुराद ली है। बाज़ उलमा कहते हैं कि असर से मुराद सरवर दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना है, इसलिए कि आपका ज़माना सारे ज़मानों से बेहतर ज़माना है। हकीकत तो ये है कि हर वो चीज़ जिसकी आपकी तरफ निस्बत है, ख्वाह वो शहर हो या मस्जिद हो या इंसान हो या सवारी और लिबास हो, वो सबसे बेहतर है। गुजरा हुआ वक्त हाथ नहीं आता। जिंदगी से जन्नत के फल और फूल भी खरीदे जा सकते हैं और दोज़ख के अंगारे और सांप और बिच्छू भी। इसके सही इस्तेमाल से अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा हासिल होती है और गलत इस्तेमाल से अल्लाह सुब्हानहू व तआला का गज़ब नाजिल होता है। जो शख्स ज़िंदगी सिराते मुस्तकीम पर चलते हुए गुजार दे वो कामयाब हो जाता है, और जो टेढ़े मेढ़े रास्तों पर चलता रहे वो खसारे में रहता है। असर के बारे में आखिरी कौल ये है कि उससे ज़माना और तारीख मुराद है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला पूरी तारीख इंसानी की कसम खाकर और गोया उसे गवाह बनाकर कहते हैं कि गुज़श्ता अक़वाम में से जिन्होंने कामयाबी वाली 4 सिफ़ात अपने अंदर पैदा कर ली उन्हें उरूज मिला और ज़ाहिरी और बातनी तरक्यात ने उनकी कदम बूसी की, मगर जिन कौमों ने उन सिफ़ात से अपने आप को महरूम रखा वो ज़ाहिरी शान व शौकत और मादी चुका चूंद के बावजूद खसारे ही में रहें। इन सिफ़ात में से पहली सिफ़त ईमान है, यानी इंसान की आइडियालॉजी, नज़रिया और अकीदा दुरुस्त हो। वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात व सिफ़ात पर, उसकी आयात व अहकाम पर, उनके अंबिया और मलाइका पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखता हो। ईमान के बगैर अमल का कोई फ़ायदा नहीं। अमाल के सही और कबूल होने के लिए ईमान बुनियादी शर्त है। दूसरी सिफत
عمل صالح ہے جو کہ حقیقت میں ایمان کا لازمی تقاضا ہے۔ جس کے دل کی گہرائی میں ایمان کا پودا جڑ پکڑ چکا ہو اسے نیک اعمال کی توفیق مل ہی جاتی ہے۔ جس پودے کی جڑ جتنی مضبوط اور مٹی جتنی زرخیز ہو وہ پودا اتنا ہی سرسبز اور بار آور ہوتا ہے۔ جو شخص مومن ہونے کا دعویٰ کرتا ہے مگر نہ تو اس کے اعمال اچھے ہوتے ہیں اور نہ ہی اخلاق پاکیزہ ہوتے ہیں، اسے جان لینا چاہیے کہ ایمان کی جڑیں دل میں پیوست نہیں ہوئیں۔ یہاں یہ وضاحت بھی ضروری ہے کہ صرف نماز روزہ ہی عمل صالح نہیں بلکہ ہر وہ نیک اور جائز عمل جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا کی نیت سے رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق کیا جائے وہ عمل صالح ہے۔ اچھے اخلاق، انسانیت کی ہمدردی، کسب حلال، بیمار پرسی، امت مسلمہ کی فکر، اہل خانہ، والدین اور قرابت داروں کے ساتھ حسن سلوک، یہ سب اعمال صالحہ میں شمار ہوتے ہیں۔ کامرانی کی تیسری صفت اور فلاح کا تیسرا اصول یہ ہے کہ ایک دوسرے کو حق کی تلقین کی جائے، نیکی کی ترغیب دی جائے اور برائی سے روکا جائے۔ اصل میں اسلام اجتماعیت کا علم بردار ہے۔ اجتماعیت تبھی قائم رہ سکتی ہے جب ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہو جائے، محبت اور حکمت کے ساتھ ایک دوسرے کو اپنی اصلاح کی طرف متوجہ کیا جائے۔ عبادت تو اطاعت اور نہیں ان المنکر کا ترک کر دینا ایسا گناہ ہے کہ اس کی وجہ سے افراد اور جماعتیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی لعنت اور غضب کا مستحق بن جاتی ہیں۔ سورہ مائدہ میں بنی اسرائیل کے لعنتی ہونے کے اسباب میں سے ایک سبب آیت 79 میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ وہ ایک دوسرے کو گناہوں سے نہیں روکتے تھے۔ جب دعوت تغلیب، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ چھوڑ دیا جاتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا عذاب نازل ہوتا ہے، اور یہ عذاب صرف گناہ گاروں تک محدود نہیں رہتا بلکہ وہ نیکوکار کو بھی اس کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں جو اپنے گرد و پیش بلکہ اپنے گھر میں بھی گناہوں کی آگ جلتے ہوئے دیکھتے ہیں مگر اسے بجھانے کی کوشش نہیں کرتے۔ ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، نیکی کا حکم دیتے رہو اور برائی سے روکتے رہو، ورنہ ایسا ہوگا کہ تم دعائیں کرو گے مگر تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ کامیابی سے ہمکنار ہونے والوں کی چوتھی صفت یہ ہے کہ وہ ایک دوسرے کو صبر تلقین کرتے ہیں۔ دعوت و تغلیب کا راستہ مجاہدے کا راستہ ہے۔ اس راستے پر چلنے والوں کو بعض اوقات مشکلات اور مخالفتوں کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، مال اور جان کی قربانی بھی دینی پڑتی ہے۔ جس شخص کے اندر صبر کی صفت نہ ہو وہ اس راستے پر نہیں چل سکتا۔ اس لیے فرمایا گیا کہ فلاح اور کامیابی کا عزم رکھنے والے نہ صرف یہ کہ خود صبر کرتے ہیں بلکہ اپنے ہم سفر ساتھیوں کو بھی ابتلاؤں اور مصائب میں صبر کی وصیت اور تاکید کرتے رہتے ہیں۔ آخر میں سورہ عصر کا مفہوم بھی سن لیجئے۔ زمانہ کی قسم، بے شک انسان خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور جو نیک عمل کرتے ہیں، ایک دوسرے کو حق کی اور صبر کی تلقین کرتے ہیں۔